फैसल वाडा, तुम ये क्या टीवी पर बैठकर कह रहे हो इमरान खान को सजाए मौत होगी, उसका केस चलेगा आर्मी में, फौजी अदालतों में? कौन चलाएगा केस? होए ऐसी बातें मत करो। तुम हो अरशद शरीफ के कातिल। इंशाल्लाह अल्लाह वक्त लाए साबित होगा। तुमने उस सब बताया कि वो कहाँ पे है, ये तुमने मुखबरी की है, क्योंकि सारी बातें वो तुमसे करता था। ये बात याद रखो। हाँ, और अपनी जुबान को लगाम दो। छितर है तुम्हारे लिए, छितर समझते हो ना? हाँ, किसी गलत फहमी में न रहना। इमरान खान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम। जिन जान पाकिस्तान जी, अल्लाह मेरे पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए, अल्लाह मेरे पाकिस्तान को सलामत रखे, और अल्लाह जो बुरे अज़ाइम रखते हैं पाकिस्तान के बारे में, जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं, जो पाकिस्तान के असल में गद्दार हैं, अल्लाह उनको कैफे किरदार तक पहुंचाए। तो इंशाल्लाह आपके सामने ये वक्त आने वाला है। मैंने चीफ साहब से गुजारिशें की हैं, फिर कर रहा हूँ। चीफ साहब, खुदा का वास्ता है, पाकिस्तान के बारे में सोचें। ये आपका भी मुल्क है, आपके बच्चे यहाँ पले हैं, यहाँ जवान हुए हैं, तो बस करते हैं। चीफ साहब, आप क्यों ऐसा कर रहे हैं? ना करें। ये पाकिस्तानी अवाम बेचारी ने क्या बिगाड़ा आपका? ना किसी की इज्जत महफूज है। ये आपने जो किसने किया है? ये असेंबली में कौन घुसा है? पुलिस की तो जरूरत नहीं है। ये एजेंसियों के बंदे हैं ना, और एजेंसियां किसके अंडर हैं? आपके। आपने कोई एक्शन लिया है? मुकद्दस है हमारे लिए पार्लियामेंट, तो ये आपने पार्लियामेंट में एजेंसी वालों को घुसा दिया कि जाओ जाके पकड़ लो इनको। चोर डाकू थे वो। क्या किया था उन्होंने? जलसा ही किया था ना। आप आइंदा के लिए जलसा रोकना चाह रहे हैं। मत करें, मत रोकें। ये अवाम है उसके साथ, जिसका नाम इमरान खान है। ये ऐसे नहीं, ये अल्लाह की तरफ से अल्लाह उसे इज्जत दे रहा है। आपने को कसर छोड़ी है? कितने झूठे केस बनाए हैं उस पर। इवन के सबसे गंदा केस आपने उसका मियाँ बीवी का, ये कभी हुआ है पाकिस्तान की हिस्ट्री में कि कैद हो जाए इस जुर्म में, जिसका कोई गवाह ही नहीं? खुदा का खौफ करें यार, पाकिस्तान के हाल पे रहम फरमाएं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। इमरान खान गद्दार नहीं है। तुम क्या कहते हो सेठी? बकवास कर रहे हो टीवी पर बैठकर कि इसलिए जो ताकतें हैं उसको ऊपर लाना चाह रही हैं कि वो इसराइल को तस्लीम करे। ओ, उस शेरे बब्बर ने हाथ तक नहीं मिलाया, उठा नहीं। यूएनओ में सारे मुल्कों के सदर उठकर खड़े हो गए हैं, वो ना उठकर खड़ा हुआ है, टांग पे टांग रख के बैठा रहा है, ना उसने सलाम किया है। ये है खुददारी और गैरत। तुम कह रहे हो कि वो तस्लीम कर लेगा। लानत है तुम पर, लानती आदमी, हर वक्त झूठ बोलते रहते हो। साथ में एक लानतन बिठाई हुई है तुमने। क्या कर रहे हो तुम? पाकिस्तान के वफादार हो? बस करो। ये तो जुगनू जी की चमक है कि तुम यहाँ तक पहुंचे हो। गंदी चिड़ियाँ रखी हुई हैं तुमने जो गंद खाती हैं। कौन सी खबरें लेके आती हैं? कौन सी चिड़ियाँ हैं तुम्हारी? वो भी मैं बताऊंगा। तो तुम कुछ शर्म और हया करो। ये पाकिस्तान है, अल्लाह ने अता किया है हमें, और इसको इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। आप होश के नाखून लो। वो फैसल वाडा बकवास कर रहा है, ऊपर से तुम बकवास कर रहे हो। ये बकवासियात बंद करें। मैं आपको जो कह रहा हूँ ना, आपको नहीं पता आपको कितने चित्तर बजने हैं। जैसे नारे बजते हैं ना, वैसे चित्तर बजेंगे और बज के रहेंगे। गज बज के बजेंगे, याद रखना तुम। ओए फैसल वाडा, अपनी लैंग्वेज चेंज कर रहे, बैठ के आगे पैगाम ले आता है बूट चाट के। ये बूट चाटने वालों ने तुम्हें सेंटर में पहुंचाया ना, कि सेनेटर बने हो तुम। सेनेट में किसने पहुंचाया तुम्हें? जाके तुमने जरदारी डाकू के भी चोर के तलवे चाट लिए हैं। शर्म आनी चाहिए तुम्हें, बेगैरत आदमी। हाँ, चितर है तुम्हारे लिए, गद्दारी का केस है तुम पे, ये बात याद रखना। तुम हो गद्दार, कत्ल का केस चलेगा तुम पर, अरशद शरीफ का। तुम भी बीच में शामिल हो। जिन जान पाकिस्तान जी, मैं गलत बयानी नहीं कर रहा। अल्लाह ताला की रहमत के सदके में ये निकलेगा बीच में। मरियम निकलेगी बीच में, बाजवा निकलेगा बीच में, छोटा टींडा बड़ा टींडे, दोनों टींडे निकलेंगे, राना मुच्छल निकलेगा, ख्वाजा आसफ, ये सब कातिल हैं अरशद शरीफ के। आपको याद होगा कि उसने मैक उठवाया था कि मैक उठा लो, वो टिक टाक क्वीन ने, ARY का। उस वक्त अरशद शरीफ फुल इनके बारे में बोल रहा था। उसका बोलना ही ऐसा था कि इनकी चीखें निकल रही थी। आखिरकार उसे फिर मुल्क छोड़ना पड़ा, जैसे साबर शाकिर ने छोड़ा है। और भी एंकर हैं जिन्होंने पाकिस्तान छोड़ दिया, सिर्फ इसी वजह से कि वो सच बोलते थे। तो सच बोलने वाले एंकर तो हैं ही कम, बहुत कम।
اور جھوٹ بولنے والے سلام پیش کرتا ہوں جو سچ بولتے ہیں ان کو، اور لعنت بھیجتا ہوں ان پہ جو جھوٹ بولتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے جند جان پاکستان جی کون جھوٹے اور کون لعنتی ہیں جو ہر وقت لعنتیں کماتے رہتے ہیں؟ اوپر سے وہ پروگرام کر رہے ہوتے ہیں، جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں، اوپر سے ان پر لعنتیں برس رہی ہوتی ہیں۔ تو یہ تو حال ہے ان اینکروں کا جنہوں نے پاکستان برباد کیا ہے۔ یہ پاکستان کو برباد کرنے میں، یہاں تک لانے میں یہ سب اینکر، لعنتی اینکر شامل ہیں۔ کسی دن ان کی لسٹ آپ کو بتاؤں گا، جن میں سر فہرست ہیں یہ چڑیوں والا، وہ ہے کامران شاہد، وہ بھی بڑا بے غیرت آدمی ہے۔ حالانکہ شاہد صاحب اپنے بڑے زبردست دوست ہیں، اپنے جاننے والے ہیں، کیونکہ وہ بھی ایکٹر ہیں اور میں نے بھی ان کے ساتھ ایک فلم کی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ اینکر جو ہیں یہ سب بغیرت ہے۔ اس میں وہ بھی شامل ہے، وہ لونڈا لپاڑا، وہ خاص اسٹیبلشمنٹ کا لونڈا ہے۔ سمجھ گئے ہوں گے آپ لونڈے لپاڑے سے ہی، وہ جو لوگوں کو لونڈا لپاڑا کہتا ہے وہ خود ہے، اس کے ابو نے اس کا نام رکھا تھا، اے لونڈے ادھر آؤ، یا اس کی والدہ نے رکھا ہوگا، تبھی اسے لونڈے لپاڑے یاد آتے ہیں۔ یہ لعنتی اینکر ہیں جن میں جوید چودھری بھی شامل ہے، وہ بھی بہت بڑا لعنتی ہے۔ میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں، ان کے کبھی اثاثے تو چیک کریں کہ ان کے پاس پیسہ کتنا ہے۔ یہ سب کو بلیک میل کرتے ہیں، کیونکہ یہ چور ڈاکو تو بلیک میل ہونے کے لیے یہ اپنے پیسے کیوں دیتے ہیں ان کو؟ عمران خان نے کبھی دیا؟ وہ چائے کا کپ کے ساتھ سپر بسکٹ کھلاتا تھا، سپر بسکٹ وہ سمجھتے ہیں نا، وہ ہاں وہ آگے رکھتا تھا کہ یہ کھاؤ اور چائے پیو نکلو۔ انہوں نے اسی لیے اس کی مخالفت کی ہوئے، ہمیں تو وزیر اعظم ہاؤس میں اتنے کھانے ملتے تھے، یہ پروٹوکول یہ وہ سارے اس نے ختم کر دیے تھے۔ اس لیے وہ برا ہے کیونکہ اس نے قوم کا پیسہ بچایا ہے، اس نے قوم کو سیدھا راستہ دکھایا ہے، اس نے قوم کو شعور دیا ہے، اس نے عمران خان نے، میں آپ کو غلط نہیں کہہ رہا، پاکستان کو جگا دیا ہے۔ سوئے ہوئے تھے یہ، اور انشاءاللہ کوئی بات نہیں ہے، یہ کر رہے ہیں نا، کرنے دے۔ ایسا انقلاب آنے والا ہے، ایسا انقلاب آنے والا ہے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں، گارنٹی دیتا ہوں، ایسا انقلاب آئے گا کہ لوگ بنگلہ دیش بھول جائیں گے۔ یہ میری بات یاد رکھیے گا۔ ہاں یہ اسی طرح کرتے رہے تو انقلاب سر پہ کھڑا ہے۔ عوام جو انہوں نے حال کر دیا ہے، مہنگائی، اکانومی برباد، قرض لینا ہے، قرض ملتا ہے تو چھلانگے لگاتے ہیں یار، کیسے؟ وہ اینکر بھی گھنگرو توڑ دیتی ہیں اپنا، وہ جو لانتنے ہیں، اور جو لانتی ہیں وہ دمالے ڈالنی شروع کر دیتے ہیں۔ وہ لوگوں کے ڈھول پھٹ جاتے ہیں، ڈھول بجانے والوں کے، وہ ایسی دمال ڈالتے ہیں بیٹھ کر، اور ایسے تو یہ لانتی ہیں۔ تو جند جان پاکستان جی، پاکستان کی حفاظت آپ نے کرنی ہے۔ یہ بجلیوں کے یہ آپ کی آگے بھی جان نہیں چھوڑیں گے۔ اس کا ایک ہی طریقہ ہے، انقلاب، اور ایسا خاموش انقلاب، کوئی کسی چیز کو نقصان نہیں دینا آپ نے، صرف باہر آئیں گے اور کچھ نہیں کرنا۔ باہر آ جائے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ ہماری آرمی ہے، ہم پہ گولی نہیں چلائے گی، یہ آپ بات یاد رکھیے گا۔ اس باتوں سے نہ ڈرے کہ یہ آپ پر گولی چلا دیں گے، نہیں، وہ بھی ہم میں سے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی سلسلہ جاری رہے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری حوصلہ افزائی کریں، کیوں کہ سچ بولنے والے بہت کم لوگ ہیں۔ پاکستان میں تو سچ بولنے والے کو اٹھا کے لے جاتے ہیں نا، تو یہ امریکہ ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہاں سے سچی اللہ تعالیٰ سے گزارش ہے، دعا ہے، اللہ تعالیٰ سے آرزو ہے، اللہ تعالیٰ کو ہر وقت ہر نماز میں کہتا ہوں یا اللہ سچ بولنے کی توفیق عطا فرما۔ تو انشاءاللہ رب زدنی علما، اللہ میرے علم میں اضافہ فرما اور مجھے سچ بولنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ ہمارا ورد ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔